बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपका शुक्रिया। जैसा कि आपको मालूम है कि इस हालिया इलेक्शन में धांधली का लफ्ज़ तो बहुत छोटा है। इन तमाम तर मुश्किलात के बावजूद बहुत बड़ा धांधला भी हुआ है, जिसका एतराफ़ मौलाना फजलुर रहमान साहब भी कर चुके हैं। बड़े अरसे बाद उनको धांधली नज़र आई है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि उनकी आंखें भी खुल गई हैं। वो 2018 में तो कहते रहे कि जी धांधली हुई है, ये जाली पार्लियामेंट है, इसमें ये होगा, धरने देते रहे। आज फिर उन्होंने धरनों की सियासत शुरू कर दी है। तो इसका मतलब है कि ये जो इस वक्त जो सेटअप बनने जा रहा है, ये मुझे मुस्तकिल सेटअप नज़र नहीं आ रहा और मुल्क एक मरतबा फिर अदम इस्तेकाम का शिकार होने जा रहा है। ये बड़ी बदकिस्मती है कि इस मुल्क के अंदर फेयर फ्री इलेक्शन के रास्ते रोके जाते हैं। देखिए, इलेक्शन इसलिए होते हैं, जो मायूस लोग होते हैं उनको उम्मीद होती है कि ये इंतखाबात होंगे, इससे जमहूरियत मजबूत होगी, पाकिस्तान में इस्तेकाम आएगा, मईशत बेहतर होगी, उनको रोज़गार मिलेगा। लेकिन आपने देखा पहला झटका आज लग गया कि जी पेट्रोल भी महंगा हो रहा है, गैस भी महंगी हो रही है। तो आवाम को क्या मतलब, ये तो ऐसा लग रहा है जैसे IMF की कोई बी टीम काम कर रही है। अब अगर हमने IMF की ही बातें माननी है, अगर IMF के ज़रिए इस मुल्क को चलाना है, तो फिर तो अल्लाह ही हाफिज़ है। मुझे बहुत दुख हो रहा है इस वक्त कि ये नहीं है कि हमारी हुकूमत बने, किसी की हुकूमत बने, हुकूमत जिसकी भी हो मुस्तहकम हुकूमत होनी चाहिए। इस वक्त फ्रिजाइल किस्म की पार्लियामेंट है, हंग पार्लियामेंट है और कोई इससे उम्मीद नहीं की जा सकती। एक दूसरे को ब्लैकमेल किया जा रहा है। आप देखें, पीपल्स पार्टी कह रही है हम वजारतें नहीं लेंगे, दूसरी तरफ कहती है सदारत भी हमें दे, स्पीकरशिप भी हमें दे, और आपको क्या चाहिए? और कहते हैं जो कुछ गुनाह होगा उसमें हम शरीक नहीं होंगे। तो इस तरह तो मुल्क को काफ़ी अरसे से लूटा गया। ये जो PDM की जमातें थी, 1.5 साल इन्होंने क्या किया इस मुल्क में? PDM सिर्फ लूट मार करती रही और आज फिर PDM 2 शुरू हो रही है। तो अगर इनको दोबारा लाना था तो फिर इंतखाबात कराने की ज़रूरत क्या थी? ये जो इतना बड़ा खर्चा किया गया इस मुल्क के अंदर इलेक्शन के ऊपर, तो इसकी क्या ज़रूरत थी? ऐसे आरोज़ पकड़े गए, ऐसे ऐसे आरोज़ बनाए गए जो मैनिपुलेट करते रहे, जो प्री पोल रिगिंग करते रहे। तो मतलब ये कि इसमें आज पूरी इंटरनेशनल कम्युनिटी, अमरीकी हुकूमत, बरतानवी हुकूमत, कैनेडियन हुकूमत, यूरोपीय यूनियन, सब कह रहे हैं कि इलेक्शन शफाफ नहीं हुए हैं। तो ये तो हमारे इलेक्शन की क्रेडिबिलिटी है। अगर इलेक्शन ही हम शफाफ नहीं करा सकते तो हम मुल्क को आगे कैसे लेके जा सकते हैं? तो मैं ये अर्ज़ करना चाहता था कि देखें, इस वक्त हमारे बहुत सारे केसेस जो है, यानी रात को बहुत सारे लोग हमारे जीते, इसके बावजूद कि हमारे पास बल्ला नहीं था, हमसे बल्ला छीना गया। प्री पोल रेगिंग की गई। मेरे हलके में बाकायदा वोट तकसीम हुए हैं, कापियाँ तकसीम हुई हैं। क्या है अगर एक पोलिंग स्टेशन ही खोल दिया जाए तो सारा कटे चटा खुल जाएगा, इसमें क्या है? लेकिन अगर हमें सिर्फ एक अदालत से दूसरी अदालत, दूसरी से तीसरी अदालत, तो इससे तो पार्लियामेंट का वक्त भी ज़ाया होगा। जिन लोगों का हक बनता है, जो अवामी राय दे चुके हैं, उनकी तौहीन है। तो मैं यही अर्ज़ करूँगा कि अवामी राय का एहतराम किया जाए। जो ज़बरदस्ती लोगों से मैंडेट छीना जा रहा है, ये ना छीना जाए। बाकी मौलाना फजलुर रहमान जो इस वक्त बड़े खुलकर सामने आ रहा है, काश अगर ये पहले इनकी आंखें खुल जाती। ये सिर्फ हम पे ही इल्ज़ाम लगाते रहे कि जी ये यहूदी हैं, ये फलां है, ये तो ये सिर्फ यही काम करते रहे। ये सब इनके, चूँकि इन्होंने मिल बैठ के खाना होता है और मुझे उम्मीद है इंशाल्लाह कि सारे मिल बैठ के ही खाएंगे, ये राज़ी हो जाएंगे। ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। हो सकता है कि ये एक कश्मीर कमेटी की चेयरमैनशिप मिल जाए तो ये अपने बात से मुकर जाए। लेकिन अगर सही तौर पे इन्होंने कहना है कि धांधली हुई है और धांधली के खिलाफ खड़ा होना है, तो ये अच्छी बात होगी। किसी ने तो खड़ा होना है ना, वरना ये मुल्क में जमहूरियत कभी आएगी ही नहीं। इसी तरह फ्रिजाइल किस्म की पार्लियामेंट होगी, फ्रिजाइल हुकूमतें बनेंगी, ब्लैकमेल होती जाएंगे और यही सिलसिला चलता रहेगा। जी सर, विपाक में अभी भी हुकूमत बनी नहीं है,
کیا لگتا ہے اگر کسی پارٹی کی جانب سے مولانا صاحب بھی حکومت میں نہیں آ رہے ہیں تو پیپلز پارٹی کے ساتھ کوئی چانسز ہے کہ پارٹی کے اندر کوئی ایسی بات ہو رہی ہے کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ کوئی وہ بن جائے کمیشن؟ دیکھیں ایک چیز بڑی کلیئر ہے کہ عمران خان نے دو پارٹیوں کا نام لیا ہے، ایک پیپلز پارٹی، ایک نون لیگ کہ ایم کیو ایم، جنہوں نے ہمارا مینڈیٹ چوری کیا ہے، جنہوں نے اس ملک میں کرپشن کی ہے، جو بار بار گورنمنٹ میں رہے اور ان کی وجہ سے اس ملک کے اندر کرپشن ہوئی، ان کی وجہ سے اس ملک کے اندر جمہوریت ختم ہو رہی، ان کے ساتھ کسی صورت اتحاد نہیں ہوگا، کسی صورت نہیں ہوگا انشاءاللہ۔ دیکھیں جماعت اسلامی کے ساتھ تھوڑی سی غلط فہمی ہوئی ہے، جماعت اسلامی کے ساتھ ہماری بات چیت ختم نہیں ہوئی، ابھی بھی بات چیت چل رہی ہے، یہ تھوڑی سی غلط مس انڈرسٹینڈنگ ضرور ہوئی ہے، لیکن جماعت اسلامی کے ساتھ کوئی ایسا وہ نہیں ہے، ہمارا کوئی ایسا معاملہ نہیں ہے کہ بالکل ختم ہو گئے یا دروازے بند ہو گئے۔ ہمارے اور بھی کئی جماعتوں کے ساتھ بات چیت ہو رہی جو پارلیمنٹ کے اندر ہے، پارلیمنٹ کے اندر آپ کسی سے بھی بات کر سکتے ہیں۔ تو ان تین جماعتوں کو نکال کر جنہوں نے مینڈیٹ چوری کیا ہے، جن کے لیے ہوا ہے، تو ان کے ساتھ تو کسی صورت نہیں ہو سکتا، باقی کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے۔ جو کیس چل رہا ہے سر آپ کا، اس کے حوالے سے کیا کہیں گے، کتنے چانسز ہے، کتنی امید ہے؟ کیونکہ پاکستان میں بہت کم ہی ایسا ہوتا ہے کہ کوئی سیٹ ریورس ہو جائے، تو آپ کو کیا لگتا ہے سر، کوئی امید ہے؟ دیکھیں یہ بات تو تسلیم شدہ ہے کہ اس دھاندلی ہوئی ہے، راتوں رات رزلٹ چینج ہوئے ہیں اور کچھ لوگوں کو جتوایا گیا ہے، تو ہمارے پاس کیا آپشن رہ گیا ہے؟ ہمارے پاس یہی آپشن ہے کہ ہم عدالتوں کا دروازہ کھٹکھٹا سکتے ہیں۔ دیکھیں میں ذاتی خود احتجاج اور اس کی سیاست کا قائل نہیں ہوں، میں نہیں چاہتا کہ لوگوں کو تکلیف ہو اور ہم احتجاج کریں، لوگوں کو نکالیں۔ ہمارے پاس ایک ہی تو آپشن رہ گیا ہے کہ جن آروز نے زیادتیاں کی ہیں ان کو تو ایکسپوز کر دینا چاہیے نا، عدالتیں بلائیں ان کو، پوچھیں ان سے۔ میرے کیس میں بہت ساری جگہوں پہ اتنی بے قاعدگیاں ہوئی ہے کہ وہ خود کان پکڑ رہے ہیں جو آرو کے عملہ ہوتا ہے، تو ہمارے پاس کیا آپشن رہ گیا ہے؟ ہمارے پاس یہی آپشن ہے کہ ہم عدالتوں کا دروازہ کھٹکھٹا سکتے ہیں۔ لیکن میں ذاتی خود احتجاج اور اس کی سیاست کا قائل نہیں ہوں، میں نہیں چاہتا کہ لوگوں کو تکلیف ہو اور ہم احتجاج کریں، لوگوں کو نکالیں۔ ہمارے پاس ایک ہی تو آپشن رہ گیا ہے کہ جن آروز نے زیادتیاں کی ہیں ان کو تو ایکسپوز کر دینا چاہیے نا، عدالتیں بلائیں ان کو، پوچھیں ان سے۔ میرے کیس میں بہت ساری جگہوں پہ اتنی بے قاعدگیاں ہوئی ہے کہ وہ خود کان پکڑ رہے ہیں جو آرو کے عملہ ہوتا ہے، وہ کہتے ہیں جو کچھ ہوتا رہا ہے، ہم تو حیران ہوئے کہ یہ الیکشن ہو رہا ہے یا سلیکشن ہو رہی ہے۔ اسی طرح NA11 ہمارا کینڈیڈیٹ جیت رہا تھا 30,000 ووٹوں سے، صبح جو ہے وہ امیر مقام صاحب کے ہو گیا، نوٹیفیکیشن ہو گیا۔ تو اس قسم کی بے قاعدگی جو ہے اس کا کہیں سدباب تو ہونا ہے نا۔ اب ہم کہاں جائیں آپ بتائیں؟ اگر ہم احتجاج کرتے ہیں تو اوپر سے گولیاں چل جاتی ہیں، لوگوں کو مارا جاتا ہے۔ اگر احتجاج نہیں کرتے، عدالتوں میں جاتے ہیں، تو ہمارے پاس یہی آپشن ہے، ہمیں امید ہے انصاف ملے گا انشاءاللہ، کیونکہ ہم جس قسم کی دھاندلی ہوئی ہے اس کا ڈگ آؤٹ کرنا کوئی اتنا مشکل نہیں ہے۔ میں تو اپنے حلقے کے بارے میں کہوں گا کہ کوئی سے بھی پولنگ اسٹیشن، صرف پولنگ اسٹیشن کی بات کر رہا ہوں، ایک دو بوریاں کھول دیں اور دیکھ لیں کہ جی اس میں کیا پڑا ہوا ہے، جعلی ووٹ پڑے ہوئے ہیں، وہ جعلی ووٹ نکال دیں، باقی گن لیں۔ میرے پاس فارم 45 ہے، صبح میں دیکھ رہا تھا، اس میں کتنی بے قاعدگیاں ہوئی ہیں۔ فارم 45 دیا گیا ہے، اس پہ کسی کے دستخط ہیں، کسی کا انگوٹھا ہے، کسی کا نہیں ہے، کسی پہ انہوں نے رزلٹ لکھا ہے، کسی کو خالی پکڑا دیا ہے۔ تو اس قسم کی بے قاعدگیاں، پھر فارم 46 جو ہے وہ آتا ہے پریزائڈنگ آفیسر کی طرف سے، وہ بھی ان کے پاس پورے نہیں ہیں۔ تو یہ بے قاعدگی بھی ہوئی ہے، کرپشن بھی ہوئی ہے، انہوں نے اپنی مرضی کے رزلٹ بنوائے۔ تو میرے خیال سے اگر ماضی کے قصے کو ہم بلا دیں اور ہم کہیں کہ اس ملک میں ہم نے جمہوریت کو آگے بڑھانا ہے اور ان لوگوں کی مشکلات کو کم کرنی ہے، تو آپ مجھے بتائیں کہ اس طرح کی کرپشن کے ذریعے تو آپ جمہوریت مضبوط نہیں کر سکتے۔ مہنگائی اس وقت کہاں ہے؟ ایک عام آدمی جو ہے وہ اس لیے خوش تھا کہ الیکشن ہو جائیں گے، الیکٹڈ گورنمنٹ آ جائے گی اور ہمارے مشکلات حل کر لیں گے۔ یہ حکومت آئی ہے تو IMF کے سامنے گھٹنے ٹیک رہی ہے۔ یہ جو نگران حکومت بیٹھی ہے یہ تو انہی کا تسلسل ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آگے جو حکومت آ رہی ہے وہ اسی کو تسلسل کو جاری رکھنے جا رہی ہے۔ تو میرے خیال سے یہ بہت ظلم ہے اس قوم کے ساتھ، عوام کے ساتھ،
और मैं अपील करता हूँ कि जो जिन जिन इदारों का जो काम है वो अपने अपना अपना काम करें, और जो जमहूरियत की बका के लिए जो एक काम होना चाहिए उसको तकवीत देनी चाहिए। अब जमहूरियत पे कोई सौदाबाजी ना की जाए। इस वक्त जो पार्टियां खुश हो रही हैं कि हमें हुकूमत मिलने जा रही है, मेरे ख्याल से पहली बात तो ये कि मुस्लिम लीग नून ने भी धोखा किया आवाम के साथ, नवाज शरीफ का चेहरा दिखाया, उनको शायद वो शहबाज शरीफ पे एतमाद नहीं था, अब शहबाज शरीफ को आगे लाया जा रहा है। कल कहेंगे नवाज शरीफ कहेंगे जी मुझे तो नहीं पता है। हम इंशाल्लाह मंगल को अली अमीन गंडापुर साहब पेशावर आएंगे और उसके बाद इंशाल्लाह ताला हम कोशिश करेंगे कि जल्द से जल्द अपनी हुकूमत साजी की तरफ जाएं। बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू।